बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तीन बड़ी आम खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। लिस्टें तैयार कर ली गई हैं, बड़ी कार्रवाई होने जा रही है, बड़ा क्रैकडाउन होने जा रहा है। किसके खिलाफ ये कार्रवाई शुरू होने जा रही है, आम खबर है, इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। डॉक्टर मोईद पीरजादा जो एक सहाफ़ी और तजज़िया कार है, उन्होंने अमेरिका में चूँकि वो मुकीम है और वहाँ पे 30 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी है। इस पर रोजनामा जंग के एक सहाफ़ी फ़खर दुरानी ने एक स्टोरी दी है और इस पर मोईद पीरजादा ने क्या जवाब दिया है, ये बड़ी आम स्टोरी है, इस पर भी बात करते हैं। ऐवान सदर के अंदर फील्ड मार्शल मोहम्मद आसम मुनीर उनके इस्तकबाल की तैयारियां शुरू हो गई हैं। आज क्या होने जा रहा है, इस पर भी बात करते हैं। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। कल आपने देखा एमल वली खान और वहाँ पे पीटीए के चेयरमैन मेजर जनरल हफीजुर रहमान, उनके दरमियान काफ़ी नोक चोक हुई और फिर आज सेनेट के अंदर एमल वली खान ने एक तकरीर की और उनको ओहदे से हटाने के लिए ये एक डिमांड की गई। इस पर अब मेजर जनरल हफीजुर रहमान का भी एक जवाब आया है और वो जवाब यही है कि वो अदब एहतराम करते हैं और ये बात मैंने हल्के मजाक के अंदाज के अंदर कही थी, जिसको ये संजीदा ले गए हैं और वहाँ पे जो लोग हैं वो इस सारी सूरत हाल से आगाह हैं, लेकिन एमल वली जो है वो बात का बतंगड़ बना रहे हैं। सोशल मीडिया पर इस हवाले से मुख्तलिफ तरह के रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है। अच्छा, आज जो है वो ऐवान सदर के अंदर जो तकरीब हो रही है वो एक्चुअली कल होनी थी और कल खुशदार के अंदर आपने देखा एक जो है वो बहुत ही बड़ी कार्रवाई हुई, जिसकी वजह से कल का जो इवेंट है वो आज पे आ गया और ये शाम 8 बजे फील्ड मार्शल जनरल मोहम्मद आसम मुनीर उनको आज बैज लगाने हैं ये प्रमोशन के। ये एक रस्मी कार्रवाई है जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनकी काबीना, दीगर आम ऑफिशियल्स, मुख्तलिफ इत्तेहादी जमातों के नुमाइंदगान, उनको इनवाइट किया गया और ये आज ऐवान सदर के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर जो सदर पाकिस्तान है इस वक्त के आसिफ जरदारी, वो उनको बैज लगाएंगे और ये एक कार्रवाई होगी, उनको अप्रिशिएट किया जाएगा। और मौजूदा पाक भारत जंग के तनाज़र के अंदर जो पाक फौज ने कामयाबियां समेटी, इस तनाज़र के अंदर ये एक आम इवेंट इसको करार दिया जा रहा है और इसकी इस वक्त तैयारियां मुकम्मल है। जनरल आसम मुनीर को वेलकम किया जाएगा ऐवान सदर के अंदर, ये एक तो आम मामला है। अच्छा, दूसरा जो है वो डॉक्टर मोईद पीरजादा, उनके खिलाफ एक स्टोरी रोजनामा जंग के अंदर फ़खर दुरानी एक सहाफ़ी हैं, उन्होंने दी है और ये इस खबर को लेके 2 दिन पहले ही डॉक्टर मोईद पीरजादा ने जिक्र किया था कि एक सहाफ़ी मुझे उन्होंने कहा धमका रहा है और ये प्रॉपर्टीज़ के सवाल कर रहा है। ये प्रॉपर्टी मैंने जो है वो जहाँ से खरीदी है वो हमारा एक घर था लंदन में और वो हमने सेल किया है और ये खरीदा है। तो अब ये स्टोरी चूंकि पब्लिश हो गई है तो इस वजह से डॉक्टर मोईद पीरजादा तहरीक इंसाफ के चूंकि हामी हैं, तो इस वजह से सोशल मीडिया के ऊपर तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो उनके हक में बात कर रहे हैं और जो मुखालफ हैं वो उन पर और भी बहुत सारे इल्ज़ामात लगाते हैं। तो स्टोरी इसके अंदर बड़ी आम है, ये आप जरूर सुने। वो कहते हैं 30 अक्टूबर 2022 को मोईद पीरजादा ने पाकिस्तान छोड़ा, जान को लाख खतरात का दावा करते हुए बरतानिया पहुंचे, जहां उन्होंने बयान दिया कि वो मुसलसल मकाम तब्दील कर रहे हैं ताकि खतरात से बच सकें। मगर हैरत अंगेज तौर पर मुल्क छोड़ने के 10 माह से भी कम अरसे में वो अमरीका के महंगे इलाके पोटोमेक मैरीलैंड में एक 2 कनाल का पुरतैश घर खरीदने में कामयाब हो गए, जिसकी कीमत $1.05 मिलियन है, यानी $10,50,000 थी। और मोईद पीरजादा ने साबका ट्विटर एक्स पर एक पोस्ट में दावा किया है कि उन्होंने बरतानिया में अपना पुराना खानदानी घर फरोख्त करके ये अमरीकी प्रॉपर्टी खरीदी है। ताहम यूके कंपनीज हाउस और यूके लैंड रजिस्ट्री से हासिल जो ओनिशा वाली अवामी रिकॉर्ड से पता चलता है कि ये जायदाद उनकी एहलिया ने 2006 में खरीदी और अप्रैल 2023 में फरोख्त की, लेकिन ये असासा पाकिस्तान में कभी जाहिर नहीं किया गया, जो पाकिस्तान के टैक्स कवानीन के मुताबिक असासा छुपाने का वाज़ेह केस बनता है।
اچھا یہ بات تو ہے، مطلب ہے کوئی بھی جو اگر سیاستدانوں کا ہم سارا یہ مانگتے ہیں تو پھر ان کا بھی مانگنا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستانی ریکارڈ سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی اہلیہ کی کوئی غیر شدہ آمدنی نہیں، صرف 10 ماہ کے اندر انہوں نے سیکورٹی خطرات کا دعویٰ کیا اور پھر امریکہ کے پوش علاقے میں جائیداد خرید لی۔ عوامی ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ ڈاکٹر معید حسن پیرزادہ جو ایک صحافی اور یوٹیوبر ہے اور ان کی اہلیہ نے یہ لگژری گھر مشترکہ طور پر خریدا۔ عمران خان کی برطرفی کے بعد ڈاکٹر معید جو برطانوی پاکستانی دوہری شہریت رکھتے ہیں نے اپنے یوٹیوب چینل پر عمران خان کے حق میں مہم شروع کی۔ کچھ ہی عرصے بعد انہوں نے گرفتاری کے خدشے کا اظہار کیا اور چپ چاپ پاکستان چھوڑ دیا۔ اچھا یہ ساری بات آگے ریکارڈ انہوں نے رکھا ہے کہ 2 کنال کا یہ مکان 4 بیڈ روم 2.5 باتھ روم نجی دفتر علیحدہ لیونگ اور فیملی روم ایک خوبصورت باغ 2 الگ گیراج پر مشتمل ہے۔ یہ مکان جولائی 2023 میں لسٹ ہوا۔ 15 اگست 2023 کو نجمہ نہید پیرزادہ اور معید حسن پیرزادہ کے نام منتقل ہوا۔ اس کے بعد سے جائیداد کی مالیت میں $1,31,550 کا اضافہ ہو چکا ہے اور موجودہ اندازاً قیمت 1.2 ملین بتائی جا رہی ہے، یعنی اب یہ پراپرٹی مزید مہنگی ہو گئی ہے۔ 1972 کا یہ تعمیر شدہ مکان ہے اور یہ ساری اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ دی گئی ہے۔ اب یہ بات تو اس سٹوری کے اندر بھی تسلیم کر لی گئی ہے کہ ان کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے برطانیہ سے گھر بیچا ہے اور انہوں نے اب چونکہ بہت بڑے اینکر رہے ہیں معید پیرزادہ تو لازمی بات ہے لاکھوں روپے میں تنخواہ لیتے تھے پاکستان سے، اور اب جو ہے وہ ان کی بیگم نے گھر جو ہے وہ بیچا اور بیچ کے جو معید پیرزادہ ہے وہ کہتے ہیں ہم نے وہ رقم جو ہے وہ ادا کی ہے اور آج کل یوٹیوب سے بھی وہ ٹھیک ٹھاک کما رہے ہیں ارننگ۔ لیکن چونکہ وہ 2 دن پہلے انہوں نے اس کا ریبٹل دے دیا تھا تو شاید سٹوری کو اس طریقے سے پھر ان کی جو وضاحت ہے وہ بھی اس کے اندر دی گئی ہے کہ یہ ان کا دعویٰ ہے۔ اب معید پیرزادہ کہتے ہیں کہ وہ ڈیفامیشن فائل کریں گے اور ان کی جو فیملی ہے ان کی تمام ڈیٹیلز جو ہے اس حوالے سے ان کی زندگیوں کو خطرات کے اندر ڈالا گیا ہے، اور آج کل چونکہ وہ ناقد ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اور اس بحرائے کے اندر فخر دورانی جو ہے ان پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ سٹوری کسی کے کہنے پر انہوں نے کی ہے۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ یہ ماجرا تو تقریباً اس سٹوری نے ختم کر دیا ہے کہ ان کے پیسے کہاں ہیں، لیکن یہ سوال اپنی جگہ قائم ہے کہ یہ جو پیسہ ہے وہ برطانیہ کے اندر جو ان کی بیگم کے نام پراپرٹی تھی وہ کیسے پیسہ گیا ہے۔ یعنی یہ بالکل نواز شریف ماڈل کا ہی ان پر سوال ہے کہ انہوں نے لندن کے اندر پراپرٹیز کیسے خریدی۔ حسن نواز حسین نواز وہ تو چھوٹے بچے تھے تو لیکن یہاں پہ پیسہ برطانیہ کیسے ٹرانسفر ہوا ہے، اس سوال کا جواب اب ڈاکٹر معید پیرزادہ جو ہے انہوں نے دینا ہے۔ اچھا دوسری طرف جو ہے وہ خبر دی ہے منیب فاروق نے اور کچھ اور بھی اسی قبیلے کے لوگ ہیں جو بتا رہے ہیں کہ بہت بڑا کریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے اور لسٹیں تیار ہو گئی ہیں اور اس کے اندر جو ملک دشمن لوگ ہیں یا پاک بھارت جنگ کے دوران جنہوں نے مسلح افواج پر یا پاکستان کی ریاست کے خلاف تنقید کی ہے یا برا بھلا کہا ہے، ایک بھارتی بیانیے کو پروموٹ کیا ہے یا مختلف طرح کے القابات جو ہے وہ دیے ہیں مختلف شخصیات کو، تو اس پر جو ہے وہ یہاں پہ لسٹیں بنا لی گئی ہیں۔ 2 دن پہلے آپ کو علم ہے کہ خبر سما نیوز کے اندر آئی تھی کہ کچھ یوٹیوب جرنلسٹ ہیں جن میں عمران ریاض ہیں، پھر آج کل شہباز گل بھی ولاگ کرتے ہیں، بڑا اس کو دیکھا جاتا ہے، صدیق جان ہے، اسی طریقے سے جو ہے وہ ایک آدھ نام اور تھا، اور ان کے جو چینلز ہیں وہ بند کیے جائیں گے، پی ٹی اے نے اجازت طلب کی ہے۔ بعد ازاں یہ وضاحت بھی آئی کہ پی ٹی اے کے پاس اس طرح کا کوئی اختیار نہیں ہے، لیکن اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ لوگوں کے خلاف مزید کارروائی ہوگی۔ تو ایک بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جو کچھ دن پہلے سیز فائر نظر آ رہا تھا کہ بھئی اب معاملات چونکہ نوجوان جو ہے وہ انہوں نے اچھا کنٹریبیوٹ کیا ہے اور وہ جو ایک خلش ہے یا جو چیزیں آپس کے اندر ایک تقسیم کی طرف جا رہی ہیں ان کو بہتر کیا جائے گا۔ لیکن آج جو مریم نواز نے سرگودا میں تقریر کی ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ خاص طور پر قطعاً وہ 9 مئی کا جو بیانیہ ہے اسی کو وہ چلانا چاہتی ہے، جو بھی ہو جائے
मोदी का नाम ना भी लें तो पीटीआई पर जो है वो उसी तरह उन्होंने गरजना बरसना है। और अल्टीमेटली जो है वो अभी फील्ड मार्शल की जो तैनाती है इस पर भी तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया के बहुत सारे लोग हैं उन्होंने इस पर बहुत सारी तनकीद की है। तो ये सारी चीज़ों को लेके एक मरतबा फिर गिरफ्तारियां, सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद और यूट्यूब चैनल्स बंद, और ये जो लिस्टें हैं मुख्तलिफ लोगों की बनाई गई हैं। और इस हवाले से मुनीर फारूक और दीगर ने ये आम खबर दी है। अब मजीद डिटेल्स इसकी आएंगी कि कौन कौन लोग उसके अंदर शामिल हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।